हजारे कायद की बेहुरमती के पस मंजर में रोनुमा होने वाला वाकया आईजी सिंध के तहफुजात पर फौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल ISPR की जानिब से बताया गया है। आईजी सिंध के वाकये की इंक्वायरी आर्मी चीफ के हुक्म पर की गई। कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की सिफारिश पर मुतालिक ऑफिसर्स को जिम्मेदारियों से हटा दिया गया। ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी पर ऑफिसर्स के खिलाफ कार्रवाई GHQ में की जाएगी। इस हवाले से मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे लईक उर रहमान से। लईक, आगाह कीजिएगा। जी, हजारे कायद की बेहुरमती के पस मंजर में रूनुमा होने वाले वाक़े पर आईजी सिंध के तहफुजात के हवाले से फौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल हो गई है। वाक़े की इंक्वायरी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के हुक्म पर की गई। कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की तहकीकात के मुताबिक 18 और 19 अक्टूबर की दरमियानी शब पाकिस्तान रेंजर्स सिंध और सेक्टर हेडक्वार्टर ISI कराची के ऑफिसर मज़ार कायद की बेहुरमती के नतीजे में शदीद अवामी रद्दअमल से पैदा शुदा सूरत हाल से निपटने में मसरूफ थे। रेंजर्स और सेक्टर हेडक्वार्टर्स ISI कराची के ऑफिसर्स पर मज़ार कायद की बेहुरमती पर कानून के मुताबिक बर वक्त कार्रवाई के लिए अवाम का शदीद दबाव था। इन ऑफिसर्स ने इन शदीद अवामी रद्दअमल और तेजी से बदलती हुई कशीदा सूरत हाल के मद्देनजर सिंध पुलिस के तर्ज अमल को अपनी दानिश में नाकाफी और सुस्त रवि का शिकार पाया। इस कशीदा मगर पुरइश्तिहाल सूरत हाल पर काबू पाने के लिए इन ऑफिसर्स ने अपनी हैसियत में किसी कदर जज्बाती रद्दअमल का मुजाहरा किया और जिम्मेदार और तजर्बा अफकार ऑफिसर्स के तौर पर उन्होंने ऐसी नापसंदीदा सूरत हाल से ताहम गुरेज करना चाहा था जिससे रियासत के दो इदारों में गलत फहमियाँ पैदा हुई। कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की सिफारिशात की रोशनी में इन मुतलका ऑफिसर्स को अपनी मौजूदा जिम्मेदारियों से हटा दिया गया है और ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी पर इन ऑफिसर्स के खिलाफ कार्रवाई GHQ में अमल में लाई जाएगी। ये तो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की रिपोर्ट का हवाला है। इसके अलावा यहाँ मैं जिक्र करना चाहूँगा उन 2013 से 2020 यानी 7.5 सालों में मुख्तलिफ रेंजर्स और आर्मी और मुख्तलिफ जो कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ मिलकर क्राइम को रोकने की कोशिशें थी। उनका इस दौरान 22,853 ऑपरेशन किए गए। ये आदाद शुमार मुख्तलिफ हवालों से इकट्ठे किए गए हैं जिनमें तकरीबन 9 लाख से ज्यादा एमुनेशन बरामद किया गया था। 95% दहशत गर्दी, 98% टारगेट किलिंग, 99% जो बत्ताखोरी और 98% अगवा बराए तावान के वाकयात थे। उनमें 7.5 साल में नुमाया कमी वाक़ हुई है। 2300 से ज्यादा दहशत गर्दों, 2055 टारगेट किलर्स और 1100 से ज्यादा बत्ताखोरों को गिरफ्तार भी किया गया। 2014 में जो कराची क्राइम इंडेक्स के हवाले से 6ठे नंबर पर था, इन तमाम कोशिशों के नतीजे में 104 नंबर पर आ गया। तो इस सारी सूरत हाल में इस बात को भी मद्देनजर रखना होगा कि रेंजर्स और दीगर जो मुतलका इदारे थे उन्होंने पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ मिलकर कानून नाफिज करने की कोशिशों को बेहतर बनाया, क्राइम को कंट्रोल किया, जराइम, बत्ताखोरी, अगवा बराए तावान के मामला को कंट्रोल किया। और यहाँ पर जो ISPR की तरफ से वाजे किया गया है, तर्जुमान की तरफ से, उसमें कह दिया गया है कि कुछ ऐसे हालात हो चुके थे, अवामी रद्दअमल था और उन ऑफिसर्स ने कुछ सूरत हाल में जो कदम उठाया, बिलाशुबा उस पर उनके खिलाफ GHQ में कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी। ताहम इस बात को भी यकीनी बनाया गया कि इदारों में गलतफहमियां पैदा ना हों। जी, लाइक हमारे नुमाइंदे आगाह कर रहे थे और अपने नाज़रीन को बताएं मज़ार कायद की बेहुरमती के पस मंजर में रोनुमा होने वाला वाकया यानी कि जो 18 और 19 अक्टूबर की दरमियानी शब पेश आया था और ये वो वाकया है जब PDM का दूसरा जलसा कराची में हुआ था और मरियम नवाज और उनके शौहर कैप्टन रिटायर्ड सफदर जलसे में शिरकत के लिए आए थे। उस रात ये वाकया पेश आया था और उसके बाद जो मामला आगे बढ़ा इस मज़ार कायद की बेहुरमती के केस का, आर्मी चीफ ने नोटिस लिया और आपको ये बताएं कि ISPR की जानिब से ये बताया गया है कि आईजी सिंध के तहफुजात पर फौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल कर दी गई है। मज़ार कायद की बेहुरमती के पस मंजर में रूनुमा होने वाला वाकया, ISPR का ये बताना है कि आईजी सिंध के तहफुजात पर फौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल। आईजी सिंध के वाक़े की इंक्वायरी आर्मी चीफ के हुक्म पर की गई और कोर्ट ऑफ इंक्वायरी के सिफारिश पर मुतल्लिका ऑफिसर्स को जिम्मेदारियों से हटा दिया गया है। ज़ाब्ते के खिलाफ वर्जी पर ऑफिसर्स के खिलाफ कार्रवाई GHQ में की जाएगी। आर्मी चीफ ने हिदायत दी थी कि इंक्वायरी की जाए और रिपोर्ट जल्द दें और इसके बाद अब ये कार्रवाई की गई है कि इनको हटा दिया गया है जिम्मेदारियों से और ज़ाब्ते के खिलाफ वर्जी पर ऑफिसर्स के खिलाफ कार्रवाई अब GHQ में की जाएगी। और इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ साहब। अरशद शरीफ साहब, आर्मी चीफ ने जो वादा किया पूरा कर दिया और अब ISPR की जानिब से आगाह कर दिया गया है, फौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल हो गई है, ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी पर ऑफिसर्स के खिलाफ कार्रवाई GHQ में की जाएगी। कैसे देखते हैं इस डेवलपमेंट को?
کہ جو وعدہ کیا گیا تھا اور آپ نے صدر جسرا سے کہا کہ آرمی چیف نے جب بلاول بھٹو سے بات ہوئی تھی اور بلاول بھٹو نے پبلکلی ایک ڈیمانڈ کی تھی کہ چیف آف آرمی سٹاف اس پہ انکوائری کرے، اب وہ انکوائری ہو بھی گئی اور اچھی بات یہ ہے کہ اس انکوائری کو پبلک بھی کر دیا گیا ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو ذمہ داران افسران تھے، جس میں کہ آئی ایس آئی اور رینجرز کے افسران کے اوپر الزام لگا ہے کہ انہوں نے اپنی جو ذمہ داریاں تھی اس سے زیادہ بڑھ کے اوور زیلسلی کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، وہاں پہ اس معاملے پہ ایکٹ کیا کیونکہ وہاں پہ پبلک پریشر تھا، مزار قائد پہ بے حرمتی ہوئی تھی۔ تو یہ انکوائری رپورٹ اب سامنے آ چکی ہے اور اس سے دو تین چیزیں اب واضح ہو رہی ہیں، اگر ہم اس کا تھوڑا سا تجزیہ کرنے کی کوشش کریں کہ اوور زیلسلی اگر آپ ایکٹ کریں گے، اپنے بیونڈ دا کال آف ڈیوٹی آپ جا کے ایکٹ کریں گے اور اس پہ اگر کوئی ایشو ہوگا، رولز کی وائلیشن ہوگی تو آرمی اپنے ٹریڈیشنز کو برقرار رکھتے ہوئے آپ کے خلاف ایکشن بھی لے گی، اور یہ ایک بہت اسٹرانگ میسج ہے ٹو آل دا رینکس جو افواج پاکستان کے ہیں کہ کوئی بھی وائلیشن چیف آف دا آرمی صاحب کسی صورت میں کسی آفیسر سے ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ دوسرا کہ جو پبلکلی انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی، ایک وعدہ کیا تھا، وہ وعدہ پورا ہوئے اور انکوائری رپورٹ اور ایکشن اب عوام کے سامنے۔ تیسری اس میں بات یہ کہ ایک حکومت نے سندھ میں بھی انکوائری آرڈر کی ہوئی تھی، وہ انکوائری اب ساتھ ساتھ چل رہی ہے، اس میں جو ایک سندھ پولیس کے افسران ان کا کردار تھا، وہ کردار کس قسم کا تھا، کیا وہ بھی اتنی شفافیت کے ساتھ کردار سامنے آئے گا جتنی شفافیت کے ساتھ مڈ کیریئر آفیشلز ہیں آئی ایس آئی اور رینجرز کے، جن کو کہ عہدوں سے ہٹایا گیا ہے کورٹ آف انکوائری میں، اور اب جی ایچ کیو میں فردر ان کے خلاف جو بھی ڈسپلنری پروسیڈنگز ہونی ہے اس حوالے سے وہ ہوں گی۔ تو کیا سندھ پولیس کے جو افسران تھے ان کے خلاف جو سندھ حکومت کی انکوائری ہے وہ بھی اسی طرح سے دیکھ رہی ہے اور ریکمنڈیشن اسی طرح سے عوام کے سامنے آئیں گی؟ ایک اور اس کا انٹرسٹنگ ایلیمنٹ ہے کہ اگر اس دن کی آپ پبلک بیانات نکالیں تو جو پاکستان تحریک انصاف کی سندھ کی کراچی کی قیادت تھی، اس سارے کا اس میں کیا رول تھا؟ کیا ان کے نام بھی کسی انکوائری میں سامنے آئیں گے؟ کیونکہ اگر دو افسران یہاں پہ رینجرز اور سندھ کے مڈ کیریئر افسران ایک کاسٹ پے کر رہے ہیں، ان کے خلاف ڈسپلنری پروسیڈنگز ہو رہی ہیں، تو جو پی ٹی آئی کے جو افسران تھے، جو پی ٹی آئی کے جو آفیشلز تھے جو کہ ہمیں تھانے میں بھی نظر آئے، اور پھر کیا اس میں کوئی اہم کانسٹیٹیوشنل آفس سندھ میں جو کہ گورنر کا آفس ہے وہ بھی کہیں استعمال ہوا تھا کسی طریقے سے؟ تو یہ سارے ایسپیکٹس ہیں جو کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ سندھ حکومت کی انکوائری رپورٹ جو ہے اس میں بھی پوری ٹرانسپیرنسی کے ساتھ واضح ہو۔ جی ارشد شریف صاحب، اس حوالے سے آپ کا تجزیہ سامنے آ گیا ہے اور اپنے ناظرین کو ایک بار پھر آگاہ کریں، آئی جی سندھ کے تحفظات پر فوج کی کورٹ آف انکوائری مکمل، آئی ایس پی آر کی جانب سے بتایا گیا ہے آئی جی سندھ کے واقعے کی انکوائری آرمی چیف کے حکم پر کی گئی ہے اور کورٹ آف انکوائری کی سفارش پر متعلقہ آفیسرز کو ذمہ داریوں سے ہٹا دیا گیا ہے۔ کورٹ آف انکوائری کے مطابق واقعہ 18-19 اکتوبر کی درمیانی شب کا ہے۔ رینجرز آئی ایس آئی کراچی کے آفیسرز عوامی رد عمل سے نمٹنے میں مصروف تھے۔ آفیسرز نے عوامی رد عمل کے مد نظر سندھ پولیس کا طرز عمل سست پایا۔ آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کشیدہ صورتحال میں آفیسرز نے اپنی حیثیت میں کسی قدر جذباتی رد عمل کا مظاہرہ کیا۔ تجربے کار آفیسرز کے طور پر انہیں ناپسندیدہ صورتحال سے گریز کرنا چاہیے تھا۔ ذمہ دار آفیسر کی وجہ سے ریاست کے 2 اداروں میں غلط فہمیاں پیدا ہوئیں۔ آفیسرز کے خلاف ضابطہ کارروائی جی ایچ کیو میں کی جائے گی۔ اور آرمی چیف نے ہمیشہ کہا کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہوگی۔ پاکستان اپنے اصل راستے پر گامزن ہو چکا ہے جو آئین اور قانون کا راستہ ہے۔ پاکستان کا ہر ادارہ ایمانداری سے کام کر رہا ہے۔ آئیے مل کر ایک ایسا پاکستان بنائیں جہاں طاقت کا استعمال آئین اور قانون کے مطابق صرف ریاست کے ہاتھ میں ہو۔ پاکستان میں آئین اور قانون کی عملداری ہوگی اور اس کو ہم انشور کریں گے کہ پاکستان ایک مضبوط اچھا ملک بن جائے۔ It is my earnest desire and effort that the Pakistan these young men inherit when they are in leadership position is the Pakistan we all dreamed of, democratic, stable, happy and secure. پاکستان اپنے اصل راستے پر گامزن ہو چکا ہے جو کہ آئین اور قانون کا راستہ ہے۔ پاکستان کا ہر ادارہ نہایتی ایمانداری اور تندہی کے ساتھ اپنا کام کر رہا ہے۔ آئیے ہم مل کر ایک ایسا پاکستان بنائیں جہاں طاقت کا استعمال آئین اور قانون کے مطابق صرف ریاست کے ہاتھ میں ہو۔ پاکستان میں آئینی، قانونی اور جمہوری روایات کی مضبوطی ہم سب کی مضبوطی ہے۔